नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम वल महदियल मऊद अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामईन, हमारी जो दूसरी नशिस्त थी पार्ट 2 में हमने यहाँ तक सुना था कि बंदगी में शाइख़ुल मीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और मलिक बखन शेखुल इस्लाम शेख माँ के पास से भी वापस आ जाते हैं। चूँकि बंदगी में रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिस किसी पीर के पास जाते तो वो या तो दुनिया की तलब उन्हें दिखाते या फिर कुछ और चीज़ उन्हें बताते। बंदगी में शाइख़ुल मीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे वो तालिब दुनिया नहीं बल्कि तालिब खुदा थे। आपको एक ऐसे पीर की तलाश थी जो आपको खुदा तक पहुंचा सके, खुदा का दीदार करवा सके। तो मोहतरम सामईन, जब खलीफतुल्लाह महदी मऊद अलैहिस्सलाम की आमद पटन शरीफ में हुई, आप नहरवाला से होते हुए पटन शरीफ आते हैं, तो वहाँ पर आप खान सरवर की मस्जिद में खादी खादन के दायरे में आप अपना पड़ाव डालते हैं। वहाँ पर आप क़याम करते हैं अपने तमाम असहाब के साथ, अपने तमाम सहाबा के साथ आप वहाँ पर रुकते हैं। तो मोहतरम सामईन, बंदगी में मलिक बखन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे वो खाजी खादन के दायरे को जाते हैं। चूँकि आपकी एक ज़ौजा थी जिनका इंतकाल हो चुका था, उनकी ज़ियारत के लिए जब आप जाते हैं तो आपकी नज़र महदी मऊद अलैहिस्सलाम के फ़खराओं पर पड़ती है। तमाम लोग ज़िक्रुल्लाह में मशगूल हैं, नमाज असर से क़ब्ल का ये मामला चल रहा है, तमाम लोग ज़िक्रुल्लाह में मशगूल हैं। आप बड़े खुश होते हैं, उनके क़रीब जाते हैं। जब आप महदी मऊद अलैहिस्सलाम के क़रीब गए तो खलीफतुल्लाह महदी मऊद अलैहिस्सलाम मलिक बखन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उनके हकीकी नाम से पुकारते हैं। फरमाते हैं कि आओ मलिक बरखुरदार कहकर बुलाते हैं। चूँकि मलिक बखन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो बड़ा नाम था, जो असल घरेलू नाम था, वो मलिक बरखुरदार था। आप परेशान हो जाते हैं और इस सोच में पड़ जाते हैं कि ये मेरा हकीकी नाम सिवाय घर वालों के किसी को नहीं पता। आप बड़े परेशान हो जाते हैं, महदी मऊद अलैहिस्सलाम के पास जाते हैं, उनके तालीमात को जानते हैं, तब जाकर आप महदी मऊद अलैहिस्सलाम की तस्दीक कर लेते हैं। महदी मऊद अलैहिस्सलाम की तस्दीक के बाद बंदगी मियाँ मलिक बखन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनका नाम मलिक बरखुरदार है, वो महदी मऊद अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करते हैं कि मिरान जी, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं एक ऐसी हस्ती को आपके मद्देनज़र रखना चाहूँगा, एक ऐसी हस्ती को आपके सामने पेश करना चाहूँगा जो आप ही के जैसे पीर की तलाश में है, जो खुदा को देखने दिखाने पर बड़े ही गौर व फिक्र के साथ उसी सोच में डूबी रहती है। तो खलीफतुल्लाह महदी मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मलिक बरखुरदार, खुदा ताला ने बंदे को उन्हीं के लिए यहाँ पर भेजा है। मुकाम बंदगी में रज़ी अल्लाह तआला अन्हु देखिए, चूँकि महदी मऊद अलैहिस्सलाम का ये फरमान है, आपका ये दावा है कि उल्लिमतु मिनल्लाहि बिला वास्ततिन जदीदल यौम, मुझे हर रोज़ खुदा ताला से ताज़ा तालीम हासिल होती है। तो उसी तालीम के मुताबिक महदी मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि खुदा ताला ने बंदे को उन्हीं के लिए यहाँ पर भेजा है। तो मलिक बरखुरदार जो थे वो दौड़ते हुए बंदगी मियाँ के पास चले जाते हैं। जब महदी मऊद अलैहिस्सलाम पटन शरीफ में आए थे तो महदी मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि यहाँ से बंदे को ईमान की खुशबू आ रही है। तो जब बंदगी मियाँ मलिक बरखुरदार बंदगी मियाँ शाइख़ुल मीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास दौड़े चले जाते हैं, तो उस वक्त बंदगी मियाँ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो उम्र शरीफ थी वो 18 साल की थी। आप 18 साल की उम्र को पहुंच गए थे। बंदगी मियाँ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अर्ज़ करने लगते हैं कि भाई सैयदुल मीर, आपको जिस पीर की तलाश थी, जिस मुर्शिद की तलाश थी, वो आ चुके हैं। महदी मऊद अलैहिस्सलाम खाजी खादन के दायरे में रुके हुए हैं, चलिए हम वहाँ पर चलते हैं। तो बंदगी में शाइख़ुल मीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फ़ौरन तैयार हो जाते हैं और महदी मऊद अलैहिस्सलाम के हुजूर जाने के लिए रवाना हो जाते हैं। जब महदी मऊद अलैहिस्सलाम के करीब पहुंच रहे थे तो यहाँ पर महदी मऊद अलैहिस्सलाम को खुदा ताला का ये हुक्म होता है कि ऐ सैयद मोहम्मद, हमारा बरगज़ीदा बंदा हमारी राह में आ रहा है, जाओ और उसका इस्तकबाल करो और हम तक पहुँचा दो। तो ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म महदी मऊद अलैहिस्सलाम को हो रहा है कि जाओ और हमारे बंदे का इस्तकबाल करो।
تو خلیفۃ اللہ مہدی موعود الاسلام میں بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا استقبال کرتے ہیں، انہیں بٹھاتے ہیں اور یہ کہہ کر استقبال کرتے ہیں کہ آؤ بھائی سید قنویر، بندہ تمہارا استقبال کرتا ہے۔ بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، اور یہ کب کی بات ہے؟ نماز عصر سے قبل کی، یعنی نماز عصر سے پہلے کا معاملہ ہے۔ جب بندگی میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے، مہدی موعود الاسلام کے پاس بیٹھتے ہیں، آپ سے گفتگو کرتے ہیں۔ مہدی موعود الاسلام انہیں ذکر خفی کی تعلیم دیتے ہیں۔ ذکر خفی کی تعلیم کے بعد بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مستغرق ہو جاتے ہیں، جذبہ حق میں ڈوب جاتے ہیں۔ نماز عصر کا وقت آیا، مہدی موعود الاسلام امامت کے لیے آگے بڑھتے ہیں، آپ امام بن جاتے ہیں اور تمام فقراء جو تھے وہ مقتدی بن جاتے ہیں۔ بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی حالت میں نماز کے لیے کھڑ جاتے ہیں۔ اور محترم سامعین، جب نماز کے لیے آپ کھڑ گئے تو روایتوں میں یوں آیا ہے کہ 4 فرشتے آسمان سے اترتے ہیں اور بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تن سے آپ کے سر کو جدا کر دیتے ہیں۔ محترم سامعین، ایک اور روایت میں یوں بھی آیا ہے کہ وہ 4 فرشتے آتے ہیں، آپ کے جسم کے 2 حصے کر دیتے ہیں اور ایک حصے کو پاک و صاف کر کر اسے نورانی کر دیتے ہیں اور ایک حصہ وہی رہتا ہے۔ جب بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خدا تعالیٰ کے سامنے پیش کیا گیا، تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کلام کرتا ہے، فرماتا ہے کہ اے سید قنویر، ہم نے تمہارے جسم کو پاک و صاف کر کر اس سے بشری غلاظتیں صاف کر دیے ہیں، اس کے بدل میں، اس کے عوض میں تم ہمارے لیے کیا تحفہ لے کر آئے ہو؟ کیا تحفہ لے کر آئے ہو؟ تو قربان جائیے بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے پر سے آپ فرماتے ہیں کہ یا رب العالمین، نہ تو میرے پاس بیوی ہے نہ بچے ہیں، ہے تو یہ ادنا سا سر جو میں تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ تو خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے سید قنویر، ہم تمہارے اسی سر کے طالب تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے سید قنویر، ہم تمہارے اسی سر کے طالب تھے۔ تو یہاں پر بندگی میں فرماتے ہیں کہ یا رب العالمین، یہ تو ایک سر ہے، اگر بندے کے 100 سر بھی ہوتے تو تیری بارگاہ میں پیش کر دیتا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے سید قنویر، ہم تمہارے 100 سروں کو بھی قبول کرتے ہیں، ہم تمہارے 100 سروں کو بھی قبول کرتے ہیں۔ محترم سامعین، یہاں پر زمین پر خلیفۃ اللہ مہدی موعود الاسلام نماز عصر ادا کرتے ہیں۔ نماز عصر کے بعد سے مغرب تک آپ بیان قرآن کرتے ہیں۔ بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی حالت میں ہیں، مستغرق ہیں، نماز عصر ادا کرتے ہیں، مغرب ادا کرتے ہیں، پھر اس کے بعد نماز عشاء تک یہی معاملہ رہتا ہے، آپ نماز عشاء بھی ادا کر لیتے ہیں۔ جب نماز عشاء کے بعد خلیفۃ اللہ مہدی موعود الاسلام تمام کو سلام پھیر کر رخصت کر رہے تھے تو آپ کی نظر بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پڑتی ہے۔ بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب آپ کی نظر پڑی تو خلیفۃ اللہ مہدی موعود الاسلام فرماتے ہیں کہ بھائی سید قنویر، آپ کے ساتھ جو بھی مکاشفات ہوئے ہیں، جو بھی معاملات اللہ کے سامنے ہوئے ہیں، وہ ظاہر کرو، وہ پھر سے بتاؤ۔ تو قربان جائیے بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سے آپ فرماتے ہیں کہ میرانجی پر سب کچھ عیاں ہے، میرانجی پر سب کچھ ظاہر ہے۔ تو خلیفۃ اللہ مہدی موعود الاسلام فرماتے ہیں کہ بالکل بندے پر سب کچھ ظاہر ہے، مگر پھر سے آپ تمام کے سامنے وہ معاملات پیش کرو۔ تو محترم سامعین، یہاں پر بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پھوٹ جائے بندے کی آنکھ اگر بندے نے درمیان میں مہدی کو دیکھا ہو، بندے نے تو اپنے خدا کو دیکھا ہے، بندے نے تو اپنے خدا کو دیکھا ہے۔ تو محترم سامعین، معلوم یہ ہوا کہ بندگی میں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفۃ اللہ مہدی موعود الاسلام کی صورت میں خدا کا دیدار کیا۔ محترم سامعین، اپنے مرشد کی چہرے میں، اپنے مرشد کی شکل میں آپ خدا کا دیدار کرتے ہیں۔ یہی بات بندگی میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پھوٹ جائے بندے کی آنکھ اگر بندے نے درمیان میں مہدی کو دیکھا ہو، بندے نے تو اپنے خدا کو دیکھا ہے۔ تو یہاں پر خلیفۃ اللہ مہدی موعود الاسلام فرماتے ہیں کہ خدا ہو سو خدا کو دیکھے، خدا ہو سو خدا کو دیکھے۔ تو محترم سامعین، یہاں پر بندگی میاں شاہ قنویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو طلب تھی،
جو तड़प थी वो सच्ची तलब थी, आपको बचपन ही से खुदा को देखने की चाह थी, ख्वाहिश थी, चूंकि 3 साल की उम्र में आपको खुदा का दीदार हो गया था, 10 साल की उम्र में फिर से आपको खुदा का दीदार हुआ, फिर 18 साल की उम्र में आप खुदा के रूबरू पहुंच गए, खुदा के सामने आपको पेश किया गया। तो मुकाम बंदगी में शाइख मीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु समझने की ज़रूरत है, चूँकि इंशाअल्लाह तबारक व तआला आगे की जो सीरत है वो हम हमारी अगली नशिस्त में, अगले पार्ट में पेश करेंगे। खुदा ताला से दुआ है कि हमें सही मानों में महदवी बना और उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा और अपने ख़ास फजल से अपना ख़ास दीदार अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।